आओ दोस्तों सैर कराएं तुमको पाकिस्तान की। पाकिस्तान, आखिर पाकिस्तान शुरू कहाँ से होता है? क्या वहाँ से जहाँ नक्शे पर उसकी सरहद बनाई गई, या वहाँ से जहाँ किसी ने पहली बार अलग वतन का ख्वाब देखा था, या फिर उन लोगों से जिन्होंने इस ख्वाब को हकीकत बनाने के लिए अपना घर, अपनी ज़मीन, हत्ता के अपनी जान भी कुर्बान कर दी। शायद पाकिस्तान को समझने के लिए सिर्फ किताब काफी नहीं, कभी इसकी गलियों में चलना पड़ता है, कभी इसकी इमारतों को देखना पड़ता है, या फिर उन लोगों की कहानियाँ सुनना पड़ती हैं जिन्होंने इस मुल्क की तारीख अपने हाथों से लिखी। आओ दोस्तों सैर कराएं तुम्हें प्यारे पाकिस्तान की। इस शहर को देखें तो लगता है हर वक्त यहाँ कुछ ना कुछ हो रहा है। ट्रैफिक, बाजार, लोगों का हुजूम और समंदर। लेकिन अगर वक्त को जरा पीछे ले जाएं तो ये शहर हमें बहुत सी कहानियां सुनाता है और तहरीक आज़ादी की याद दिलाता है। 1947 में जब पाकिस्तान वजूद में आया तो सिर्फ नक्शे में एक मुल्क बनने की बात नहीं थी, बल्कि इसके पीछे लाखों कुर्बानियां और हिजरत की कहानियां रकम हुई। आज़ाद सरजमीन के लिए लाखों लोग अपना घर बार छोड़कर पाकिस्तान हिजरत कर रहे थे, जिनमें से बेशतर ने कराची का रुख किया। किसी ने ट्रेन पकड़ी और किसी ने बहरी जहाज। ज़्यादातर लोगों के पास चंद जोड़े कपड़ों के सिवा कुछ नहीं था। वो अपना सब कुछ छोड़कर पाकिस्तान आ रहे थे। शायद इसीलिए कराची सिर्फ पाकिस्तान का पहला दारुल हुकूमत नहीं था, बल्कि पाकिस्तान के इब्तदाई सफर का एक अहम गवाह भी था। लेकिन वक्त के साथ पाकिस्तान का दारुल हुकूमत कराची से इस्लामाबाद मुंतकिल हो गया। ये है इस्लामाबाद, कराची और लाहौर के मुकाबले में निस्बतन नया शहर, लेकिन पाकिस्तान की शनाख्त में इसकी बहुत अहम जगह है। ये है फैसल मस्जिद, ये पाकिस्तान मोनूमेंट और ये आइन एवेन्यू। कुछ जगह ऐसी होती हैं जहां आप सिर्फ इमारत नहीं देखते, बल्कि आपको ऐसा लगता है कि तारीख अभी भी वहां मौजूद है। ये है मीनार पाकिस्तान। 23 मार्च 1940 यही वो मकाम है जहां ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के तारीखी इजलास में करारदाद लाहौर पेश की गई। एक ऐसी करारदाद जिसने बड़े सगीर के मुसलमानों के सियासी मुस्तकबिल को एक नई सिमत दिखाई। लेकिन लाहौर को सिर्फ मीनार पाकिस्तान से समझना लाहौर के साथ नाइंसाफी होगी, क्योंकि इस शहर की तारीख सिर्फ एक दिन या एक करारदाद की तारीख नहीं, बल्कि इसके पीछे एक पूरी दास्तान छुपी है। तो अगर आप लाहौर को समझना चाहते हैं तो आपको लाहौर के तारीखी दिल में उतरना होगा, और ये है पुराना लाहौर। यहाँ की गलियाँ, छोटी दुकानें, पुराने दरवाजे और कदीम इमारतें माजी और हाल को इकट्ठा जोड़े हुए हैं। यहाँ आपको सिर्फ पुरानी इमारतें नहीं बल्कि जिंदा सकाफत भी मिलती है। ऐसी सकाफत जो नस्ल दर नस्ल लोगों के साथ चलती आई है। किसी गली में खाने की खुशबू है, किसी दुकान पर पुराने हुनर जिंदा है और किसी दीवार पर गुजरे हुए ज़माने की निशानी। यही तो लाहौर की ख़ास बात है। ये शहर अपनी तारीख को सिर्फ महफूज नहीं रखता बल्कि इसे आज भी जीता है। पाकिस्तान की तारीख को अगर हम एक सफ़र समझें तो ये सफ़र सिर्फ कराची, लाहौर या इस्लामाबाद तक महदूद नहीं, इसमें कोयटा भी शामिल है, और इसकी एक अहम वजह कोयटा का टाउन हॉल है। ये एक तारीखी इमारत है, खामोश, पुरसुकून, लेकिन 1947 में यहाँ एक तारीखी सियासी कार्रवाई हुई। जून 1947 के मंसूबे के तहत ब्रिटिश बलूचिस्तान के सियासी मुस्तकबिल का फैसला होना था, और फिर आया 29 जून 1947। इसी रोज़ यहाँ शाही जिरगे और कोयटा म्यूनसिपलिटी के नुमाइंदों का मुश्तरका इजलास हुआ, और इस इजलास में ब्रिटिश बलूचिस्तान के पाकिस्तान के साथ शामिल होने की हिमायत की गई। अब ये इमारत मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन का दफ्तर है और टाउन हॉल जिना हॉल कहलाता है। आज हम इस इमारत को देखते हैं तो शायद ये अंदाज़ा लगाना मुश्किल हो कि कभी यहाँ होने वाले फैसले आने वाले पाकिस्तान की तश्कील का हिस्सा बनेंगे।
اور شاید یہی تاریخ کی سب سے دلچسپ بات ہے، کچھ بڑے فیصلے ایک عمارت کے اندر ہو جاتے ہیں اور پھر ان کے اثرات نسلوں تک رہتے ہیں۔ یہ ہے پشاور، ایک ایسا شہر جس کی تاریخ چند دہائیوں پر محیط نہیں، بلکہ یہ شہر صدیوں سے اپنے اندر مختلف تہذیبی روایات اور اقدار کو سمیٹے ہوئے ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں پشاور کی ایک اور الگ کہانی بھی ہے، آزادی کی جدوجہد اور قصہ خانی بازار۔ قصہ خانی بازار یعنی قصے سننے والوں کا بازار، جس نے صرف قصے نہیں سنے بلکہ تاریخ بنتے ہوئے دیکھی ہے۔ پشاور کی کہانی صرف قصہ خانی تک محدود نہیں، یہاں کے باسیوں نے پاکستان کی آزادی کی تحریک میں اپنی قربانیوں، تعلیم کے فروغ اور نوجوانوں کے کردار سے بھری پڑی ہیں۔ لاہور کے تاریخی حصے میں چلتے ہوئے آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ یہ شہر ایک ہی وقت میں کئی زمانوں میں زندہ ہے۔ پرانے دروازے، مغلیہ دور کی عمارتیں، قدیم بازار اور ان کے درمیان آج کی تیز رفتار زندگی۔ تو اگر پاکستان کی تاریخ کو سمجھنا ہو، لاہور کو صرف دیکھنا ہی نہیں، اسے سننا ہوگا، اسے محسوس بھی کرنا ہوگا، کیونکہ لاہور صرف ایک شہر نہیں، یہ پاکستان کی تاریخ کا زندہ باب ہے۔ کراچی میں ایسی بہت سی جگہیں ہیں جہاں آپ آج بھی اپنے سامنے ماضی کو کھڑا ہوا محسوس کر سکتے ہیں، جیسے کہ یہ ایمپریس مارکیٹ۔ اس کی دیواروں نے کراچی کو بدلتے ہوئے دیکھا ہے، نئے محلے بنے، نئی بستیاں آباد ہوئیں اور اس شہر میں آنے والے لوگ آہستہ آہستہ اس شہر کا حصہ بنتے چلے گئے۔ لیکن اسلام آباد صرف خوبصورت عمارتوں کا شہر نہیں، یہاں پارلیمنٹ ہے، ریاستی ادارے ہیں اور وہ جگہ ہیں جہاں پاکستان سے متعلق اہم فیصلے ہوتے ہیں، اور شاید یہی وجہ ہے جو اسلام آباد کو باقی شہروں سے مختلف بناتی ہے۔ یہ شہر ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ملک صرف زمین اور سرحدوں سے نہیں چلتا، اسے چلانے کے لیے آئین چاہیے، ادارے چاہیے اور سب سے بڑھ کر فیصلے چاہیے۔ پاکستان کی تاریخ میں ایک جگہ ایسی ہے جہاں آ کر پاکستان کے تصور کی فکری بنیاد سے ملاقات ہوتی ہے، اور یہ ہے مزار علامہ محمد اقبال۔ علامہ محمد اقبال وہ شاعر اور مفکر جنہوں نے برصغیر کے مسلمانوں کے سیاسی مستقبل کے لیے ایک الگ تصور پیش کیا۔ کراچی میں ایک ایسی جگہ بھی ہے جس کا براہ راست تعلق پاکستان کے بانی محمد علی جناح سے ہے، جی، سندھ مدرسۃ الاسلام۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں سے بانی پاکستان محمد علی جناح نے ابتدائی تعلیم حاصل کی۔ اس وقت شاید کسی نے سوچا بھی نہیں ہوگا کہ یہ نوجوان آگے چل کر برصغیر کی تاریخ کا رخ ہی بدل دے گا۔ اور پھر تاریخ نے وہ دن بھی دیکھا جب اسی شہر نے اس نوجوان کو بحیثیت پہلے گورنر جنرل خوش آمدید کہا، اور اسی شہر کے دل میں بانی پاکستان کی آخری آرام گاہ ہے، جنہوں نے پاکستان کے خواب کو عملی شکل دینے کے لیے اپنی زندگی وقف کر دی۔ یہ ہے اسلامیہ کالج پشاور، یہاں کے اسٹوڈنٹس نے تحریک پاکستان میں بھرپور کردار ادا کیا۔ قائد اعظم محمد علی جناح جب یہاں آئے تو یہاں کے اسٹوڈنٹس کا ان کے ساتھ تعلق تاریخ کا حصہ بنا رہا۔ ایک دن میں پورا پاکستان نہیں دیکھا جا سکتا، اور نہ ہی ایک ایپیسوڈ میں اس کی پوری تاریخ سمیٹی جا سکتی ہے، کیونکہ ہر شہر کے پاس اپنی ایک کہانی ہے، یہاں کی ہر ایک گلی کے پاس اپنی ایک یاد ہے، اور ہر تاریخی عمارت کے اندر ایک ایسا باب چھپا ہے جو پاکستان کی بڑی کہانی کا حصہ ہے۔ یہ تو ابھی آغاز ہے، پاکستان کی کہانی ابھی بہت باقی ہے۔